अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, फिर एक तवील गैर हाज़िरी हुई, उस पर माज़रत ख़्वाह हूँ। आज सूरत हाल ये है कि एक ऐसा वाक़या मेरे सामने आया और उसके पस मंज़र में 2-3 और वाक़यात भी सर उठाने लगे, और वो है मंडी बहाउद्दीन। ये दरियाए चनाब के किनारे पे जो गुजरांवाला डिवीज़न है, उसका एक बड़ा मारूफ़ ज़िला है। साथ गुजरात है, हाफ़िज़ाबाद है, उधर वज़ीराबाद जो कैंची छुरियों के हवाले से बड़ा मशहूर है। ये वहाँ मंडी बहाउद्दीन का एक नौजवान है, अली हैदर, 20-21 साल इसकी उम्र है, और इसने लव मैरिज की, यानी पसंद की शादी अपने ही इलाके में मंडी बहाउद्दीन में किंजा रानी एक बच्ची है, एक नौजवान लड़की है, उससे इसने लव मैरिज कर ली और उसके बाद वो उसको लेके अपने घर चला गया। कुछ अरसे बाद धोखे से जो किंजा के घर वाले हैं, इसके वालिद साहब और इसके भाई बच्ची के, यानी इस नौजवान के ससुर और शब्बीर उनका नाम है, और उनके जो अकबर और सोनी और 2-3 दोस्त उनके, इन लोगों ने धोखे से अपने दामाद को अपने घर बुलाया और घर बुला के जो है उसके साथ जो सलूक रवा रखा और उसके साथ जिस जुल्म और सिफाकी का रवैया अपनाया, वो बड़ी अजीब दर्दनाक कहानी है। और मैंने आपको बताया कि ये अक्सर वाक़यात में कत्ल व गारतगरी होती है, इंतकामी जज्बा जो है वो उभर आता है और इसे गैरत के नाम पे कत्ल कहा गया। और इस तरह के वाक़यात जो हैं वो खैबर पख्तूनख्वा में, कबायली इलाका जात में और उन फार फ्लांग एरियाज़ जो हैं जहाँ इस तरह की रसूम रवाज कबायली तर्ज की हैं, वहाँ इस तरह के वाक़यात रूनुमा होते रहते हैं। लेकिन पंजाब के एक बड़े ज़िले में जो दरियाए चनाब के लब पर वाक़ है, वहाँ ये मंडी बहाउद्दीन जो है, वहाँ बड़े ज़िले में एक वाक़या हुआ। वहाँ हमारे एक अज़ीज़ अब बहुत पुराने दोस्त हैं, वो बड़ा अरसा तवील अरसा DPO रह के आए हैं, काज़मी साहब। अब उन्होंने भी कई वाक़यात हमें बताए थे कि मेरे ज़िले में क्या कुछ होता था। करीबी उनके हम जो कश्मीर है, आज़ाद कश्मीर, उसके अज़ला की सरहदें लगती हैं, तो ये भी कबायली रस्म व रवाज जैसा लगता है। और लगता ये है कि शायद यहाँ भी वही रस्म व रवाज जो पाक अफ़गान सरहद के साथ साथ ये जो तोरखम बॉर्डर है, तोरखम बॉर्डर के साथ काबुल के साथ कबायली इलाका जात जो पहाड़ी इलाके हैं, पाकिस्तान की सरहदें जिन इलाकों से लगती हैं, और जो पंजाब की सरहदें जिन इलाकों में हमारे अपने सूबों में जो फॉल करती हैं, वहाँ की रसूम व रवाज देखी गई थी। लेकिन मंडी बहाउद्दीन में ये जो वाक़या पेश आया, जहाँ ये जो हैदर है, अली हैदर, ये 20-22 साल का नौजवान है, और इसी एज की उम्र में 18-20 साल की वो बच्ची होगी किंजा जो है, उसके जब घर वालों ने उसको धोखे से अपने दामाद को बुलाया, अली हैदर को, और बुला के और तेज़ धार 2 आले, वज़ीराबाद की कैंची छुरियाँ जो हैं वो बहुत मशहूर हैं, और वही कहते हैं चाकू छुरियाँ जो हैं वो इस ख़ानदान ने, ये जो शब्बीर का ख़ानदान है, इस बच्ची का पहले नाम जो था ना, मेरा किंजा शब्बीर ही था, अब किंजा रानी है, तो इनने वो 2 तेज़ धार छुरे जो हैं वो ले लिए, और सिफाकी और बर्बरियत की जो जुल्म की इंतहा की वो ये की कि उस नौजवान अली हैदर की दोनों आँखें, उसको पहले शिकंजा में लिया और मुश्कें कस दी, और ये सारों ने पकड़ के उसको ज़बरदस्ती अपने ही घर में, कहीं बाहर नहीं, अपने घर में ही, अपने घर में उसको जो लिटा के और इंतकाम का निशाना बनाया। और ये गैरत के नाम पे कत्ल से ज़्यादा संगीन है कि उसको बिसारत से महरूम कर दिया। दोनों आँखें उसकी निकाल दी, नाक काट दी उसकी, उसके चेहरे पे ज़रबात लगाई। अच्छा, और ज़रबात जो है ना नाज़रीन, जिस्म के किसी और हिस्से पे नहीं है, सिर्फ चेहरे को दागदार किया है और दोनों आँखों से उसको महरूम किया है। और वो आँखों से महरूम करने के बाद जो है, ये लोकल पुलिस ने बताई है सारी बातें। लोकल पुलिस ये कहती है मंडी बहाउद्दीन की, कि वो कहते हैं कि चीखो चिल्लाहट हुई, और उस बात का उसकी बीवी को, यानी इनकी बच्ची का जो घर है अपना है, उसकी वो रहने वाली बच्ची जो है वहीं की, उस बच्ची को भी नहीं पता लगा इस बात का। और इस नौजवान की आंखें निकाली, नाक कान घायल किए, चेहरे पे बदनुमा दाग धब्बे निशान छुरे के वो घोंप के लगाए गए, और उसको ईज़ा रसानी के ज़रिए जो है ना वो बिसारत से महरूम किया गया, और उसको छोड़ के खुद सारे के सारे फ़रार हो गए। अब ये नहीं पता कि मोहल्लेदारों ने देखा या क्या हुआ, किस तरह जो है ये पुलिस तक इत्तला पहुंच गई। किसी नामालूम शख्स ने 15 पे इत्तला की, और मंडी बहाउद्दीन पुलिस वहाँ आई, और पुलिस ने आके वहाँ नाजरीन जो है फौरी तौर पे ये उसी इलाके में
جو ہے وہاں سے اس نوجوان کو زخمی کو اٹھایا اور وہاں کہ ہسمنڈی بہودن کے بڑے اسپتال میں ڈسٹرکٹ ہاسپٹل جو ہے وہاں لے جا کے اس کے علاج معالجہ کیا جا رہا ہے. اور اب تصویر یہ ویڈیو وائرل ہے آج کل سوشل میڈیا پہ, 3-4 روز ہو گئے اس بات کو. مجھے صرف واقعی دیکھ کے یاد آیا اور پھر تحقیق بھی میں نے اس کی. پولیس نے مقدمہ درج کر لیا ہے, لیکن مقدمے میں نامزد صرف 3 کو کیا گیا ہے. شبیر والد ہیں اور ان کے 2 بیٹے اکبر اور سونی, ان کو ایف آئی آر میں نامزد کیا گیا اور 2 نامعلوم افراد کا بھی تذکرہ ہے. یہ 5 افراد پہ مقدمہ درج ہوا ہے اقدام قتل کا. آنکھیں ضائع کرنے کی کوئی ایسی دفعہ نہیں ہے جس سے یہ پتہ لگتا ہو, لیکن بہرحال سنگینی اور شدت کے تحت اقدام قتل کا مقدمہ درج ہے. 3 باپ بیٹا فرار ہیں, ان کے ساتھی ملزمان کو پتہ نہیں ہے. گھر ان کا خالی ہے جو پولیس نے تالا لگا دیا ہے, اور اس کو جو ہے نا باقاعدہ کرائم سین جو اس کو مضروب کرنے کا مرکز ہے, گھر ہے, رہائش ہے, اس کو محفوظ بنا لیا گیا ہے. یہ واقعہ تو ہے جو لڑکی کے گھر والوں نے اپنے داماد پہ حملہ کر کے, لو میرج کرنے والے داماد پہ, اس پہ کیا ہے. ایک اس طرح کا واقعہ جو ہے نا وہ 2018 میں کوئٹہ کے مشہور ضلع ہے لورا لائی, جو سردی بڑی پڑتی ہے وہاں, وہ آج جو شدت کا موسم ہے یہ لورا لائی میں تو ناقابل برداشت ہے. کوئٹہ میں یہ واقعہ لورا لائی میں جو کچھ ہوا تھا بلوچستان کے, وہاں یہ تھا کہ وہاں ایک نوجوان نے, عبدالباقی میرے خیال اس کا نام ہے غالباً, اس نے ایک پسند کی شادی کی خواہش کا اظہار کیا اور ماں نے اس کی تائید کر دی. اس کی ماں نے کہا ٹھیک ہے تم کر لو, لیکن والد اور 2 بھائی اس کے, یعنی 2 بیٹے اور باپ ان کا, وہ اس اپنے بیٹے کی عبدالباقی کی شادی کی خواہش پہ, محض پسند پہ وہ ناخوش تھے. اور وہاں تو خیر رسوم و رواج بھی, لورا لائی تو ایک قبائلی علاقہ گنا جاتا ہے, وہاں رسوم و رواج بھی اس طرح کی ہیں. اور وہ عبدالباقی جو ہے اس کے بھائیوں نے اور باپ نے وہ چمچ جو ہوتا ہے سپون, اس سپون کو تیز دھار کر کے اس سے آنکھیں نکال دی. آنکھیں نکالنے کا یہ وہ واقعہ مجھے اس وقت یاد آ گیا 2018 کا, جب میں نے یہ منڈی بہاؤالدین کی علی حیدر کے ساتھ روا سلوک جو ہے وہ دیکھا. اور اسی طرح کا ایک واقعہ مرغوں کی لڑائی پہ ہوا ہے, اور وہ واقعہ مرغوں کی لڑائی کا سوشل میڈیا پہ وائرل ہے کہ 2 مرغے آپس میں لڑ رہے تھے, تو ایک مرغے نے دوسرے کی آنکھیں نکال دی, جھپٹا مارا, حملہ آور ہوا اور آنکھیں نکال دی. تو جب آنکھیں نکالیں, جس مالک کا مرغہ زخمی ہوا تھا جس کی آنکھیں نکلی تھی, اس نے اس کے دوسرے مرغے کے مالک کو اس کی فزیکلی آنکھیں نکال دی. یہ مرغے کی آنکھیں نکلی تھی, اس نے انسان کی آنکھیں نکال دی. تو یہ آنکھیں نکالنے والا واقعات جو ہے نا یہ ہوتے صرف اس لیے ہیں کہ انتقام کی آگ جو ہے نا وہ آسمان کو چھو رہی ہوتی ہے, اور جب آسمان کو چھوتی ہے تو پھر اس کا رزلٹ یہ نکلتا ہے کہ آنکھوں کے بدلے آنکھیں. اب یہ تو دونوں واقعات جو پسند کی شادی کے ہیں یہ تو کوئی بدلے کے وہ نہیں ہے, وہ تو مرغوں کی لڑائی میں بندے کود پڑے تو انہوں نے ایک دوسرے کی آنکھیں نکال لی. لیکن اس طرح کے واقعات آنکھیں نکالنے والے جو ہے نا یہ خدا کی دی ہوئی سب سے بڑی نعمت ہے. میرا خیال ہے کہ یہ جو بصارت اور بصیرت دونوں چیزیں یکجان کر لیں اگر ان کو, بصارت اور بصیرت جو ہے ایسی خدا کی نعمت ہے, ایسا کرم ہے اللہ کا کہ اس کو نکالنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ خدا کی لاٹھی جو بے آواز ہے اس کو آواز دے رہے ہیں. اور اس کو اگر چیلنج کیا جائے, خدا کی جو قدرت ہے اس کو چیلنج کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ باقاعدہ عذاب کو دعوت دے رہے ہیں. اور یہ جن لوگوں نے اس طرح حرکت کی, پسند کی شادی ہونا یا نہ ہونا, خواہش کا اظہار کرنا نہ کرنا, یہ اپنی جگہ پہ ہے. یہ سوسائٹی کا ڈائلما ہے. بعض والدین کی اولاد جو ہیں اس کو اگر ناخلف بھی کہیں آپ کو, شادی تو خیر کوئی بری بات نہیں ہے, بالغ شخص جو ہے وہ پسند کا اظہار بھی کر سکتا ہے, پسند بھی کر سکتا ہے. تو اگر اس طرح کے واقعات سامنے آتے ہیں تو دل اس لیے دکھتا ہے کہ آپ اس طرح کی بات پر اس حد تک چلے جائیں کہ آپ اس کو بے بصیرت کر دیں, بے بصر کر دیں. بصارت اور بصیرت یہ عجیب سی صورتحال ہے کہ جو تینوں واقعات میں نے آپ کو بتائے ہیں ان میں جو کچھ ہوا وہ قابل افسوس بھی ہے. اور میرا خیال ہے اس کو قانون کو بھی حرکت میں آنا چاہیے. اخلاق کی طور پر بھی معاشرے کا یہ فرض ہے, ہم میں سے ہر شخص کا یہ فرض ہے کہ وہ اس طرح کے واقعات جو ہے نا اس کی روک تھام کے لیے کوئی نہ کوئی اپنا جو ہے وہ کردار ضرور ادا کرے.